बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 94 स्टूडियो से मैं हूं आपके साथ मलक रऊफ ज़ुबैर। प्रोग्राम है अवामी मसाइल और उनका हल। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं जनाब एजाज अहमद जजुआ साहब, और लेडी हैं जर्नलिस्ट हैं रुखसाना अंदलीब साहबा, और जर्नलिस्ट हैं मदर इकबाल गोदल साहब। आज का मौजू होगा ख़वातीन के हुकूक। इस पर बात करेंगे हम। सबसे पहले एक सूरत है कुरान पाक की, वो मैं शामिल करता हूँ। वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति वल अर्द वल्लाहु अला कुल्लि शैइन कदीर। और अल्लाह ही के लिए है बादशाही आसमानों की और जमीन की, और अल्लाह हर चीज पर कादर है। सूरह अल इमरान है, आयत नंबर है 189। प्रोग्राम का बकायदा आगाज करते हैं। रुखसाना अंदलीब साहबा, आपसे पहला जो है क्वेश्चन होगा मेरा कि ख़वातीन के हकूक़ के बारे में आप क्या समझती हैं कि हमारे माशरे में ख़वातीन के पास कौन से हकूक़ नहीं हैं जो होने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। ख़वातीन के हकूक़ सब यानी कि जो उनके पास होते हैं वो तो होते ही हैं। मर्दों की तरफ से उनको बस कुछ गिले होते हैं, घरेलू वो होते हैं, घरेलू हकूक़ ही होते हैं कि रिज़्क़ में कमी है या घरेलू नाचाकियाँ उसकी वजह से बदसन हो जाती हैं, और जितना हो सकता है हस्बैंड से मियाँ से वो कर सकते हैं, पूरे उनके होते रहते हैं। जी एजाज अहमद जजुआ साहब, क्या आप बात करेंगे कि ख़वातीन के कौन से हकूक़ हैं जो पूरे नहीं हो रहे हैं, होने चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ कि ख़वातीन के हकूक़ या इसके बारे में बातें करना, बहस करना, सबसे पहले उनके हकूक़ का तयन करना, उसके बाद उन पे इम्प्लीमेंटेशन, ये दो टॉपिक होने चाहिए थे आज के। ख़वातीन के हकूक़ का तयन आज से 1450 साल पहले नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम ने तयन कर दिया था। उसमें मैं ये समझता हूँ कि ख़वातीन के साथ जो भी जुल्म सितम या हकूक़ उनके दबाए जाते हैं, वो इस निज़ाम की बदौलत सबसे ज़्यादा हैं जो मौजूदा जागीरदाराना और वडेराना निज़ाम है। उसमें बिन्नी या उनकी कुरान पाक से शादी या विरासत के हक से मालूम रखना, ये बुनियादी तौर पर बहुत ज़्यादा खातून के साथ ज्यादती की जा रही है। इन हकूक़ पे हुकूमत को भी, सहाफ़त को भी और अवाम को भी काम करने की ज़रूरत है। जी गोल साहब, आप क्या समझते हैं कि कौन से हकूक़ हैं जो पामाल हो रहे हैं, जो ख़वातीन का होने चाहिए, आप समझते हैं? अस्सलाम वालेकुम। मतलब बहुत ज़्यादा हकूक़ ने जो पूरे नहीं हो रहे, कुछ ते तकरीबन तुसी कर लो मजबूरी दे लिहाज नहीं हो रहा, क्योंकि औरत एक मर्द दे नाल बराबर हिस्सा है, घर दी असल सरबराह होए, लेकिन ओदे नाल घर दे अंदर कुछ बड़े बंदे नहीं बराबर हिस्सा उसने दे रहे, या इस तरह भी है कि औरत दे अंदर भैन हो गई। वो भी साडे माशरे दे अंदर सब तो बड़ी चीज है कि जो अमशीरा दी जायदाद है ना, वो ऐ साडे एरिए च कम से कम नहीं दे रही, जो कि हर हाल जो लाजम है जिहड़ी असी लै रहे हैं, ये शहर दा कुछ दे रहे होंगे, लेकिन लोकल सारे लोकल विच सब तो ज्यादा बड़ा ये मसला है कि उसनों हक दिता ही नहीं जाता। हालांकि गवर्नमेंट आती है कि कीमतन खरीद लो चीज, लेकिन असी कीमतन नहीं खरीदते, असी उसकी फीस भर के भी ते ओदे कोलों जबरदस्ती हो रहा है। जी बहुत जबरदस्त बात की है कि हमारे इस माशरे में जो है, लोकल कल्चर में जो है, जमीन का हिस्सा जो है, जो इस्लाम ने मुकर्रर किया है, वो ज़मीन में वो ख़वातीन को नहीं दिया जा रहा है। एक तो बात ये बहुत बड़ी सामने आ गई। नाज़िम साहब, जनाब एजाज अहमद जजुआ साहब, जब ये बल्कि रुखसाना अंदलीब साहब से मैं ये क्वेश्चन करूंगा कि जब बेटा पैदा होता है एक माँ का और एक बेटी होती है,
تو وہ خود ایک خاتون ہوتے ہوئے بھی اپنے بیٹے کو زیادہ ترجیح دیتی ہے، بیٹی کو اتنا پیار اتنا لاڑ حق نہیں دیتی جتنا بیٹے کو دے رہی ہوتی ہے، فرد ماں کو مختلف قسم کا پیار بھی زیادہ دے رہی ہوتی ہے، کھانے پینے کا بھی اور ہر چیز کا بیٹے کا زیادہ خیال رکھ رہی ہوتی ہے. کیا حقوق کی پامالی ہے خود خاتون ہی نہیں شروع کر دیتی ہے، گود سے ماں کی گود سے ہی نہیں شروع ہو جاتی ہے؟ کیا کہتی ہیں اس بارے میں؟ ماں کی گود سے شروع نہیں ہوتی ہے، اس لیے نہیں ہوتی ہے کیونکہ بیٹے کے پاس ماں نے رہنا ہوتا ہے، تو بیٹی جو ہوتی ہے وہ پرایا مال ہوتی ہے. تو بیٹوں کو آپ کیوں پیار اتنا زیادہ دیتی ہیں، بیٹیوں کو کیوں نہیں برابر رکھتی ہیں؟ یہ اکثر ماں کو میں نے دیکھا ہے. اکثر ماؤں کی یہ نیگیٹو سوچ ہوتی ہے کہ وہ بیٹیوں سے اتنا پیار نہیں کرتی جتنا بیٹوں سے کرتی ہیں، حتیٰ کہ حق دونوں کا برابر ہوتا ہے، بیٹے کا بھی اتنا ہی حق ہوتا ہے، بیٹی کا والد بھی جو ہوتا ہے نا وہ اپنی بیٹیوں کو زیادہ پیار کر رہا ہوتا ہے. جی، لیکن یہ ماں پہ ڈیپینڈ ہوتا ہے، وہ حصہ بانٹ دیتی ہیں، وہ یہ حق ختم کر دیتی ہیں، مائیں خود کرتی ہیں. کچھ مائیں ایسی ہوتی ہیں جو بیٹیوں کو بھی ترجیح دیتی ہیں اور بیٹوں کو بھی دیتی ہیں. اچھا جناب گوندل صاحب، جب وہ بھائی بہن جب بڑے ہوتے ہیں جوان ہوتے ہیں کٹھے ساتھ رہ رہے ہوتے ہیں ایک گھر میں، بھائی جو ہے تشدد کرتا ہے اپنی بہن پر، تو وہاں پر جو ہے وہ لیڈیز جو خواتین کے حقوق وہاں پہ پامال نہیں ہو رہے ہوتے، وہ تشدد کرتا ہے، مارتا ہے، ماں بھی اگنور کرتی ہے اس بات کو اور باپ بھی اگنور کرتا ہے. کیا دیکھتے ہیں یہ؟ سر بالکل سراسر اے زیادتی ہے. حالانکہ آخر جس ٹائم بندہ ماں یا پیو ہے وہ جس ٹائم بڑھاپے چ ہوندا ہے مرنے دے قریب بھی ہوندا ہے، پتر جڑا وہ وراثت دی شکل چ سمیٹنا شروع کر دیندا ہے. جب وہ باپ بیمار ہوتا ہے تو وہ سوچنا شروع کر دیتا ہے کہ اب کیا کروں، اس کا مال کہاں پڑا ہے، بینک پر میں ہے، مکان ہے، جائیداد ہے، یہ حصے جو ہے وہ جائیداد کا چکر سارا کچھ آ جاتا ہے ذہن میں. جد بڈھا ہو جاتا ہے نا بندہ، پھر بھی جڑا جڑی بیٹی ہے وہ خدمت کرے دی، بیٹا جڑا کدی نہیں خدمت کرنے لگا، وہ اپنی عورت دے نال ایک علیحدہ اپنا سیٹ اپ بنانے دے چکر چ ہوئے دا. اس واسطے چلو اسلام دے اندر تے 2 بیٹیاں دے برابر 1 بیٹا ہے، ٹھیک ہے حصے دے لحاظ، لیکن بیٹی جڑی ہے اللہ دی طرف ایک رحمت ہے. جد بیٹی پیدا ہوندی ہے تے اللہ تعالیٰ ان خود اس بندے کی بیٹی ہوندی ہے وہ دے نال وسیلہ بنا دیندا ہے غیبانہ طاقت نال. بیٹا ہوندا ہے اور میں تیرے باپ کا رزق پہنچاتا رہوں. اس واسطے ساڈے اس جگہ تے یہ زیادہ حق جڑا ہے نا عورت دا کھادا جاندا ہے. اس لحاظ نال عرب بہت زیادہ اگے جتنا بھی ہے ایتھے تے ہے نا چیز دا جی کر لو مطالبہ یا اگے یا پیچھے انج دا کر لو، لیکن عرباں وچ انج نہیں. عرب دے اندر یہ چیز ہے بیٹی جڑی ہے نا وہ والد کا صرف ڈیوٹی ہے کہ اس کو پڑھا کے بڑا کرے اور اچھی تربیت دے، لیکن جڑا بیٹا ہے نا جس ٹائم شادی ہوندی سارا بیٹی دا خرچہ وہ کردا ہے. لیکن ایتھے ساڈے کلچر وچ یہ چیز ایک نک انا جڑی ہے وہ چیز سارے اسلام دے پازیٹیو چلدی جا رہی ہے. اس واسطے انہاں دے حق کئی طریقے نال کھاتے جا رہے ہیں. ناظر صاحب کیا آپ کہتے ہیں کہ ہم جو ہے نام کے تو مسلمان ہیں لیکن عملی طور پر ہم جو ہے وہ روایات میں اور کلچر میں رسم و رواج میں یا وہ مطلب ہے یہ سارا ہندوستان سارا پاکستان اور انڈیا تو وہی جو ہے ہندوازم جو ہے وہی ہم پہ مطلب ہے عملی طور پر لاگو نہیں ہے. ہم عملی طور پر تو مسلمانوں کا مظاہرہ نہیں کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ دیکھیے ملک صاحب یہ ایک المیہ شروع دن سے آ رہا ہے کہ ہندوستان پہ ہندوانہ جاگیردارانہ اور ظالمانہ رسمیں جو ہیں کہ خاتون کو اہمیت نہ دینا یہ زمانہ جاہلیت سے شروع ہوا ہے. نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان تمام عائلی قوانین کو جو اس ظالم نظام کا حصہ تھے ان کو معطل کر کے عورت کو دنیا کا سب سے بہترین حقوق کا پیکج دیا. اب اس کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے ڈیوٹی لگائی گئی اس معاشرے کے معزز افراد کی، اس کے والدین کی. جیسے آپ نے خود اقرار کیا کہ ایک ماں اپنی بیٹی کے ساتھ ناروا سلوک کرتی ہے، یہ ایک نفسیاتی مسئلہ بن چکا ہے کہ ہم بیٹی کو کمتر سمجھتے ہیں جبکہ بیٹے کو برتر سمجھتے ہیں، جس وجہ سے معاشرے میں یہ تضاد آیا. آپ دیکھ لیں
یہ ہمارے علاقے میں پاکستان کے سندھ یا بلوچستان کے علاقے میں جنوبی پنجاب کے علاقے میں خاتون خانہ بہت زیادہ کام کرتی ہے، گھریلو بھی باہر کے کام بھی، لیکن ہر ظلم کو چھپانے کے لیے ہمیشہ عورت کو استعمال کیا جاتا ہے۔ کوئی بھائی کوئی باپ قتل کر دیتا ہے تو اس کے بدلے میں اس کی بیٹی یا بہن کو بینی کر دیا جاتا ہے۔ اب اس کا کیا قصور ہے؟ جرم تو کرنے والا بھائی ہے اور اس کا باپ ہے، اس کے بدلے میں اس کی زندگی کو تباہ و برباد کر دیا جاتا ہے اور پھر دشمنوں کے گھر اس کو بیچ دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آپ آ جائیں، جو جاگیردار طبقہ ہے وہ اپنی بیٹیوں کی شادی نہیں کرتا، ان کو کنوارا رکھتا ہے، ان کی شادی رسمی طور پہ ہندوانہ رسم و رواج کے مطابق کبھی قرآن سے، کبھی کسی درخت سے، کبھی چاند سے یہ شادیاں کر دی جاتی ہیں۔ خدا را اس ملک پر، پاکستان کی عورت پر رحم کیجئے۔ میں یہ سمجھتا ہوں گو خواتین کے جو حقوق کی تنظیمیں ہیں ان کو ہم یورپ سے درآمد شدہ کہتے ہیں، ان میں 100 خامیاں ضرور ہوں گی، مان لیا اس بات کو بھی، لیکن اگر وہ جو تنظیمیں کام کر رہی ہیں عورتوں کی آزادی کے لیے ان میں 10 خامیاں ہیں تو ہمارے معاشرے میں عورت کو کنٹرول کرنے کے لیے، قابو کرنے کے لیے 90 خامیاں ہیں۔ ہم 10% حقوق اپنی بیٹیوں کو، بہنوں کو اور ماؤں کو دے رہے ہیں، جبکہ اسلام 100% حقوق فراہم کر رہا ہے۔ کیا ہم اس پہ عمل پیرا ہیں؟ ہمیں اب یہ دیکھنا ہے کہ عورت کے حقوق کا تعین جو پاکستان کا قانون اور اسلام کا قانون کرتا ہے ہمیں اس کو امپلیمنٹ کرنا ہوگا۔ اچھا رخسانہ ندوی صاحبہ، جب وہ باپ کی ڈیتھ ہو رہی ہوتی ہے تو بیٹیاں بھی ساتھ ہی سوچنی نہیں ہوتی؟ آج کل دور بدل گیا ہے، جیسے بیٹے جداد کا مدر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جداد کا سوچ رہے ہوتے ہیں، بیٹیاں بھی تو سوچ رہی ہوتی ہیں کہ میں نے کیا کیا لینا ہے، یہ چیز میرے حصے آئے گی، یہ اس کی آئے گی، اور زمین بھی میں نے نہیں چھوڑنی، بھائی کو نہیں دینی۔ بیٹیاں نہیں سوچ رہی ہوتی کہ ہم نے جب ہمارے والد کی ڈیتھ ہوگی یا والدہ کی ڈیتھ ہوگی تو ہم یہ لیں گے، ہم وہ لیں گے۔ بیٹیاں یہ نہیں سوچتی، بیٹیاں یہ اس وقت سوچتی ہیں جب ان کے بھائیوں کے رویے چینج ہوئے ہوتے ہیں۔ ماں باپ تو ان کا حق دے دیتے ہیں، لیکن وہ اپنے بھائیوں کی ضد میں آ کر یہ فیصلہ لیتی ہیں، جن کے بھائی ان کے ساتھ اچھے ہوتے ہیں وہ معاف بھی کر دیتی ہیں، لیکن جن کے بھائی ان کو گھر میں جب تک وہ مائکے ہوتی ہے تب تک اس کو حق نہیں لینے دیتے، جب وہ سسرال چلی جاتی ہے تب بھی اس کو حق نہیں لینے دیتے، تو وہ مجبور ہو کے یہ سٹیپ اٹھاتی ہیں کہ ہم اس میں سے حصہ ضرور لیں۔ اچھا مدر اقبال گوندل صاحب، جو یہ وہ جہیز کا اتنا بڑا چکر ہے، اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سر سب تو بڑا تے اے ساڈے بیٹے جو ہے نا، بیٹوں کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ ہم نے جو ہے وہ اتنا لمبا چوڑا جہیز دے دیا، اتنے پیسے شادی پہ لگا دیے، اب جداد میں سے حصہ کیوں لیں؟ اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے؟ جی ایک گل صحیح ہے بالکل، لیکن اسی بیٹی نال جمدیاں سارے جس بندے دیاں بیٹی اصل پتہ کی وجہ ہے، اس جگہ تے نظام ہی سارا یہ ہندوانہ نظام چلتا آ رہا ہے، اس نظام کے مطابق چلتے رہے ہیں کہ عورت دا حق ہی کوئی نہیں، لیکن یہ چیز غلط ہے۔ اسی سٹارٹنگ تو ہی اس حق مارنا شروع کر دینے ہیں۔ سب تو پہلی وجہ تے یہ نا کہ کچھ جڑے اس جگہ تے جڑی آگے جنوبہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ شادیاں نہیں کرتے، کچھ بندے تے انج دے نے اس موضوع اس وجہ تو نہیں شادی کر پاندے کہ میرے برابر دا گھر نہیں لبدا پیا، اور جس ٹائم برابر دا گھر لبے دا وہ یہ سوچے دا یار میں کی کر سکدا کہ اتنا میں جہیز نہ دیواں دا تے یہ کیویں شادی کر لواں دا، وہ تے جہیز دے شکل چو تقریباً بہت زیادہ جڑیاں ساڈیاں بہناں یا بیٹیاں نے نا وہ اوریج ہو گئی ہیں، زیادہ عمر ہو گئی ہے، انہاں دا یہ چیز بھی حق نہ ماریا جاتا ہے۔ دوجے نمبر تے جڑا ہے نا یہ مدر اقبال گوندل صاحب، باپ جو جڑا ہے وہ بیٹیاں نہ بڑا پیار کر رہا ہوتا ہے، لیکن جس طرح شادی دا وقت آتا ہے وہ بیٹی کو قدر نہیں پوچھتا کہ تیری فلانی جگہ تے کر دیاں نہ کراؤں، کو کوئی رائے کوئی مشورہ نہیں لے دینا، جس طرح نا مطلب آپ ہی وہ فیصلہ کرنا، اوتھے بھی حقوق دی پامالی نہیں ہو رہی ہے۔ خواتین دی کی کہندے ہو اس بارے؟ بالکل اس جگہ تے بھی حقوق کہ دین سارے اسلام نے کیا نہیں ہے کہ بیٹی کو اجازت لو، بیٹی کو اجازت لو اور بیٹی کو پوچھو
हाँ तेरी राय की है, लेकिन कोई साढ़े जगह निजाम पे कल्चर चलाए कोई नहीं है। ये राय कोनी होनी चाहिए, लेकिन इस लिहाज नाल भी नहीं कि तुसी बेटी नहीं कहो कि सब कुछ कर लवे, क्योंकि वालिद जेड़ा अपनी औलाद वास्ते बहुत अच्छा सोचदा है, उसका दिल अच्छा फैसला कर रहे हैं, अच्छा रिश्ता देखता है, जोड़ देखता है, जोड़ देखता है। खानदान देखता है। बिल्कुल। जबकि बेटी तो बच्ची होती है, उसकी सोच उत्थे तो नहीं पहुंच रही ना, होती ना। कि वो भी मैं फैसला को ले लवां, क्योंकि बाप ने एक जिंदगी गुजारी होती है, उसने एक पूरा सिस्टम देखिया होता देखिया है, होता वो है। सोच रहा है मेरी औलाद वास्ते की बेहतर है। बिल्कुल, लेकिन फिर भी बाप नो चाहिए दोस्ताना माहौल जो बेटी नाल मशवरा करना, बेटे नाल अपनी औलाद नाल मशवरा करना, लेकिन राय दे के उसने मुतमिन करना, ये नहीं फैसला ठोक देना है वह अंज ना होवे अंज होवे ना, इस तरह नहीं, राय लेना लाजमी चीज है। और फिर बेहतरी और अच्छाई वालिदैन ही बेहतर जानते हैं, क्यों जिहड़ियां बहुत ज्यादा शादियां औरत और मर्द यानी लड़के लड़की की मर्जी नाल होईयां ने ना, वो 100 चों तकरीबन 5% कामयाब ने। जिहड़ी वालिदैन दी मर्जी नाल होंदियां ना सोच समझ के, वो बेहतर और ज्यादा कामयाब तरीन है इस वास्ते। जी ठीक हो गया। जनाब इजाज़त है, मैं जंजुआ साहब, क्या आप नहीं देखते कि ये हमारा माशरा मर्दों का माशरा है? बच्ची जब स्कूल जाती है तो उसको जो है रास्ते में अजीब अजीब जो है नजरों का सामना करना पड़ता है, और जब वो अगर कोई मेल टीचर पढ़ा रहा है वहां पर परेशानी आ जाती है। बाजार जाती है तो बाजार के जो वो घटिया ही कहूँगा, घटिया लोग वो बैठे होते हैं, वो आवाजें कस रहे होते हैं, और ऐसे ही गली मोहल्ले में यही निजाम होता है। और क्या आप इसको देखते हैं कि मैं ये बराबर कहता हूं हुकूक नहीं साहब, रखती, दीन ने बराबर हुकूक दिए, हमारा माशरा बराबर हुकूक देता है, फिर ये क्यों नाइंसाफी है? अगर कोई बच्ची पढ़ लिख जाती है, कुछ जॉब करने के लिए जाती है, वहां पे भी उसको अजीब नजरों से देखा जाता है, तो ये क्यों है हमारे माशरे में ये सब कुछ? देखिए मलिक साहब, इसमें मैं ये समझता हूं कि इस माहौल को बनाने वाले हम लोग हैं। उसकी वजह कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम दूसरों की औरतों की तरफ ना देखो ताकि तुम्हारी औरतें महफूज रह सकें। बात ये तलख है, लेकिन हमें ये कबूल करनी चाहिए कि जब मैं किसी की बेटी को, किसी की बहू को गलत नजरों से देखूंगा तो मेरी बहू बेटी को भी गलत नजरों से देखा जाएगा। अब हम इस बात को तो एक्सेप्ट करते नहीं, लेकिन खुद अपने आप को पर्दे में रख के कह लें या उनसे छुप के कह लें, बुराइयां करते हैं। ये वो वजह है कि खवातीन अपनी हरासगी को घर में इत्मीनान का फुकदान होने की वजह से, क्योंकि हम खुद चोर होते हैं, बददियानत होते हैं, हम औलाद से भी कुछ चीजें छुपाते हैं। ये वो नुक्स है कि वालिदैन और औलाद में वो क्या कहते हैं, एक पर्दा हायल होता है, वो नहीं होना चाहिए। जब औलाद को इत्मीनान होगा कि मैं अगर अपने वालिदैन से बात को शेयर करूंगा या करूंगी, उसका मुझे बेहतर हल मिलेगा, तो वो जरूर शेयर करेगी या करेगा। लेकिन आज क्या है कि वालिदैन खुद तो गलत कारियां करते हैं। जैसे वो कहते हैं कि बाहर इलाके में तो हम फिरौन या यजीद होते हैं। अच्छा, यहाँ पर एक मेरा क्वेश्चन है, बात सुन ले कि जो आज भी एक जान गुसार मंडी मोहद्दीन में एक कत्ल हुई है, हवा की बेटी जो कत्ल कर दी गया है, वो FIR दर्ज हुई है उसके चाचा की तरफ से कि इसने पहले भी मेरे भाई ने 2 शादियां की हुई थी, तीसरी शादी करने के लिए वो इसका रिश्ता देना चाहता था, जिस वजह से इसने कत्ल कर दिया है। अच्छा, अब हुआ क्या है पता नहीं, अंदर खाना क्या सीन होगा, लेकिन देखिए वो भाई है, उसने भाई पर FIR दर्ज कराई है, बाद में वो सुलह नहीं कर लेगा, वो हवा की बेटी का इंसाफ कहाँ होगा? और दूसरी एक बात यहाँ पर शामिल करना चाहूंगा कि जब भी बेटी गलती कोई कर ले, उसकी जो है मौत यकीनी बना दी जाती है, उसको कत्ल कर दिया जाता है, जबकि बेटे हजारों गलतियां कर ले तो उनको माफ कर दिया जाता है, जिक्र नहीं किया जाता, इग्नोर कर दिया जाता है। जनाब, वही मैं बात कर रहा था कि हम घर में होते हैं उम्र फारूक के कानून के मुताबिक, हम अपने घर में अपनी बेटियों पर, अपनी बहुओं पर, अपनी बीवियों पर कानून लागू करते हैं उम्र फारूक वाला। जब घर से बाहर आते हैं वहां पे हम कानून नाफिज करते हैं फिरौन वाला। अब इस तजाद को खत्म करने के लिए इस्तेमाल किसको किया जाता है? हमेशा से औरत को। आज का जो वाकया है
उस पर भी मेरी ये बात है कि ये सरासर एक तो जुल्म हुआ है, दूसरे नंबर पे आप देख लेना कि वो अपनी बेटी को इस्तेमाल करना चाह रहे हैं, जो बकौल उनके बयान है फिल वक्त तक, कि वो अपनी बेटी को यूज करना चाहता है। नहीं, मैंने जो मेरी मालूमात के मुताबिक वालिद अपनी शादी करना चाहता था, बदले में अपनी बेटी को रिश्ता दे रहा। अच्छा चलो, बट्टा सट्टा भाइयों के लिहाज से तो हो सकता है, मान लिया वो थोड़ा बहुत है, लेकिन यहाँ पे वालिद अपने रिश्ते की खातिर अपनी बेटी को कुर्बान करना चाह रहा था तीसरी शादी के लिए। तो बेटी ने अगर इनकार किया या एहतजाज किया तो उसको कत्ल कर दिया गया। एक तो 94 के हवाले से हम उस कत्ल की भरपूर मजम्मत करते हैं और उस मुलजम को करार वाकई सजा देने के लिए इंतजामिया से अपील भी करते हैं। यही वो चीजें हैं जो माशरे का निजाम खराब करती हैं। जब नहीं सुना कर लेगा तो फिर क्या होगा? तो वहाँ पर कानून या हुकूमत क्या करेगी ना? हाँ, देखें नहीं, यार ये भाई ने कटवाई है भाई पर, ये देखें, एक प्लान के तहत नहीं, किया गया। ऐसा वैसे नहीं, हमारे अल्हम्दुलिल्लाह कानून में कई वाकयात ऐसे हैं, हम अपील भी करेंगे जस्टिस साहबान से भी कि जब कोई मर्डर होता है उसकी मुद्दई हमेशा हुकूमत होती है। अब उसके वारसान को ये हक जरूर इस्लाम ने दिया है कि उसके वारसान कत्ल को माफ कर सकते हैं, लेकिन उस बच्ची का वारस जो दुनिया में अब नहीं रह गया, वालिद बनता है, वहां पे आ जाएगी स्टेट। जो स्टेट अगर उसको माफ करे फिर तो मेरा मकसद है उसको माफी मिल सकती है, लेकिन अगर स्टेट चाहे, उसका भाई अगर राजीनामा भी कर ले तो उसको माफी नहीं मिल सकती। अच्छा अंदलीब साहबा, रुखसाना अंदलीब साहबा, जो शादी हो जाती है उससे आगे का अब जो है वो सीन क्या होता है कि शोहर पहले तो बड़े प्यार के साथ रहता है, फिर कुछ थोड़े अरसे के बाद वो गालियां देना शुरू कर देता है, तशद्दुद शुरू कर देता है। तो और सास जो है वो खुद एक खातून होते हुए अपनी जो बहू है उसके जो है वो हकूक पामाल करना शुरू कर देती है। इस बारे में आप क्या कहेंगे? इस बारे में मैं इतना ही कहूंगी कि अगर जब वो औरत मायके में होती है तो मायके में भी वो अपने असूल और हक के हिसाब से रहे। जिस वक्त उसकी शादी होती है, ससुराल में जाती है, जब वो जाती है तो उसको इतना ये इस चीज का अंदाजा हो जाए कि मेरी आया लड़ाई किस वजह से हो रही है, क्यों हो रही है। जैसे माँ बाप को अपनाया जाता है उसी तरह ससुर हो, सास हो, मियाँ हो, उन सब को भी वही रिश्ते दिए जाते हैं। मियाँ को मियाँ की जगह, उनकी बातें समझनी चाहिए, उनके हालात समझने चाहिए कि इनको किस चीज से मतलब के एलर्जी है, किस चीज से गुस्सा आ रहा है। तो लड़ाई की वजह बनती इसलिए कि अगर औरत चाहे तो वो मुकाबला कर सकती है, वो रह सकती है, लड़ भी सकती है, मुकाबला भी कर सकती है हालात से भी और ससुराल से भी, तो वहां पर इतने इश्यूज नहीं बनते। तो जब औरत खड़ी हो जाती है ससुराल में भी कि मैंने, जब उसे ये पता होता है कि अगर मेरी शादी हो गई है तो मैंने इधर ही रहना है, यहाँ से अगर घर गई तो कोई भी मायके वाले नहीं रखते, ठीक है। औरत का तो असल में घर है ही नहीं है, मायके में भी नहीं है, ससुराल में भी नहीं है, बेटे के घर पे भी नहीं है, कोई घर नहीं औरत का। लेकिन औरत को अपना घर खुद बनाना पड़ता है हालात के साथ। मदर इकबाल गोंदा साहब क्या कहेंगे कि शोहर जो है वो तशद्दुद करता है, गालियां देता है, सास जो है वो उसका भी रवैया ठीक नहीं होता, तो ये आप कहेंगे नहीं शोहरों को कि ऐसे ना करें, ख्वातीन के हकूक पामाल ना करें? जी बिल्कुल क्यों नहीं। असल च वजह है ना कि जिस टाइम स्टार्टिंग जो बेटी दी शादी होके ससुराल में जाती है ना, उस टाइम तो होंगी शहजादी बाप दी घर तो कुछ ते वालदैन उन सही तरबियत दे के भेजन ना ते ठीक है। ससुराल स्टार्टिंग में तो होंगी है नवी नवी रिश्तेदारी ते आप देने बिस्मिल्लाह लिहाज रखा जाता है। अगर ते औरत नु वालदैन जेड़े ने अच्छी तरतीब दे के इस काबिल बना के भेजन कि जेड़ा जुल्म ही होवे बर्दाश्त कुछ हद तक जुल्म होवे, ये नहीं कि जालिम अगे चढ़ जावे, जुल्म होवे ते उसनो वालदैन तक नहीं पहुंचे। नहीं शोहरा ने पैगाम देना कि शोहर जेड़े ने वो थोड़ा जिहा मेहरबानी करना, हाथ थोड़ा रखन जनाब, अपनियां भी उन्हां दी तियां होणियां होंदियां ने, भैणां भी उन्हां दी है ना जनाब, वो यही समझ जनाब। ये हर माँ बाप कह के भेजता है, ये हर माँ बाप अपनी बेटी को तनकीद करता है कि बेटे जिस वक्त आपकी शादी हो जाएगी वहाँ पर उनको अपना समझना, सास को माँ ये जो अगला गाड़ा है यही तुम्हारा गाड़ा है, तुम्हारी डोली जा रही है वहाँ से तुम्हारा जनाजा ही निकले, जनाजा ही निकले। उस जगह ते जदों ये चीज क्लियर हो जाती है, घर विच बहू होंदी है,
ਪਹਿਲੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਚੋਂ ਠੀਕ ਹੈ, ਫਿਰ ਬਾਅਦ ਚ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਨੁਕਸ ਨਿਕਲ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਉਸ ਦੇ ਭਾਈ ਵੱਲੋਂ, ਇਹ ਉਸ ਦੀ ਬੀਵੀ ਵੱਲੋਂ, ਇਹ ਵਾਲਦਾ ਵੱਲੋਂ, ਇਹ ਕਿਸੇ ਵੱਲੋਂ। ਸਾਰੇ ਘਰ ਚੋਂ ਇੰਜ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ। ਮੈਂ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਇਸ ਸਾਡੇ ਜਿਕਣ ਆਪਣਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਾਤੀ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਹੋ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਸੀਂ 7 ਭਾਈ ਹਾਂ। ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਦਾਅਵੇ ਨਾਲ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਖੇਤਾਂ ਦੇ ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਅੰਦਰ 35 ਜੀਆਂ ਸੀ, ਸਾਰੀਆਂ ਬਹੂਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਸਾਰੇ ਇਕੱਠੇ ਖਾਂਦੇ ਨੇ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਕਿਸੇ ਦੀ ਅਨਾ ਨਹੀਂ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਉਹ ਪੂਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਥੋੜਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੇ ਕਦੀ ਵੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਣ ਲੱਗਾ ਕਿ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਸ ਨੌਬਤ ਤੇ ਜਾਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਸੁਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਨਾ, ਸਹੁਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਔਰਤ ਦਾ ਜਾਂ ਬਾਪ ਹੈ, ਮਰਦ ਦਾ, ਲੜਕੇ ਦਾ ਬਾਪ ਹੈ, ਉਸ ਦਾ ਇਤਨਾ ਕਰਦਾਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਸ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਘਰ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਣੇ ਕੋਈ ਚੀਜ਼। ਹਾਂ, ਜਿਹੜੀ ਬੇਟੇ ਦੀ ਮਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਉਹ ਅਗਰ ਥੋੜਾ ਮੁਸਬਤ ਕਰਦਾਰ ਅਦਾ ਕਰੇ ਦੀ ਨਾ, ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁ ਨਾ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਉਹ ਡਾਰ ਬਣਾ ਲਵੇ ਦੀ ਕਿ ਤੂੰ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਹੈ। ਬੇਟੀ ਨਾ ਬੇਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਮਿਕਸ करे दी ना कि आने वाले टाइम जो ये मेरी विरासत है, ये जो मेरी एक नस्ल चलनी है। नहीं, सास कोई मसले नहीं बन ससुर लगा। सास ससुर को उन दोनों मियां बीवी का कॉम्प्रोमाइज करवाना चाहिए। नहीं मियां बीवी दी तो लड़ाई को नहीं ना, कॉम्प्रोमाइज करी होती है और इसी इशू पे होती है। हां, वो कोई मसला नहीं है। अच्छा जी, कमेंट्स शामिल करते हैं। हमारे साथ हैं अब्दुल्ला खान साहब हैं और सकलैन कादरी साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम कह रहे हैं। और अब्दुल्ला खान कह रहे हैं गुड वर्क, बहुत अच्छा जो है वर्क जा रहा है। और साथ हमारे हैं शहजाद अफजल गोदल साहब हैं, वो कह रहे हैं कि व्हाट दी हेल मैन, बोला तो जवाब नहीं रहा। बाकी देखें, कोशिश कर रहे हैं हमारे जो है वो सारे ही अच्छा बोल रहे हैं। अच्छा, और पता नहीं ये क्या नाम लिखा हुआ, उन्होंने कह रहे हैं बहुत अच्छा है। और आगे हैं अनम शहजाद साहब हैं हमारे साथ, शुक्रिया जी, अस्सलाम वालेकुम। नवाज मलिक साहब सारा अस्सलाम वालेकुम। और ज़हीर अब्बास गोदल साहब हैं, अगर शो मज़ीद अच्छा बनाना है तो सुनने वालों को भी लाइव शो में सवाल करने का मौका दें। सर, हमारा ये तरीकाकार है, जो भी कमेंट्स आते हैं ना, जो भी स्पेशल किए जाते हैं वो हम शामिल करते हैं। और बिल्कुल अच्छा शो मुबारक हो। नहीं ठीक है ना, वो तो कह रहे हैं कि बाकी लोगों को भी लाइव जो है वो लिया जाएगा। तो हम ये ऐसा कर रहे हैं, करेंगे, ये भी जो है लाइव लेंगे। एक तो आप तमाम लोगों की बड़ी मेहरबानी है जो हमें देख रहे हैं, हमें मशवरे देते हैं, आपकी बड़ी मोहब्बत है। और यह भी आपकी शुक्रगुजारी कि आप प्रोग्राम की तारीफ करते हैं, लेकिन अगर मजीद आप हमें कुछ मशवरे दें और कुछ सवालात किया करें मौजू के हिसाब से, तो मेरे ख्याल में इस प्रोग्राम में ज्यादा अच्छी दिलचस्पी पैदा हो सकती है। फराज मलिक साहब कहते हैं क्या बात है, बहुत अच्छा प्रोग्राम चल रहा है। और एडवोकेट हामिद मुमताज रंजा साहब हैं, ख़वातीन के हकूक़ क्या हैं, उन पर उनको कौन कौन हकूक़ मिल रहे हैं और जो नहीं मिल रहे हैं वो क्यों नहीं मिल रहे हैं। ये अहमद साहब ने माशाल्लाह बड़ा अच्छा सवाल किया। मैं वैसे अहमद साहब आप वकील हैं, आपको ये भी लिखना चाहिए, आपको साथ लिखना चाहिए कि ये हकूक़ मिल रहे हैं और ये नहीं मिल रहे हैं। आपको तो इस तरह पार्टिसिपेट करना, प्रोग्राम में आना चाहिए थोड़ा सा। जी जी। और जुबैर कौंसल साहब हैं और हमारे साथ सकलैन कादरी साहब हैं और मुनव्वर तबस्सुम साहब हैं। अस्सलाम वालेकुम मुनव्वर साहब, क्या हाल है। शमसा चौधरी साहब हैं, शमसा अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। अफशान अकरम साहब हैं, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है। फिर जो एडवोकेट साहब फरमा रहे हैं ख़वातीन के हकूक़ के साथ साथ फ़राइज़ का भी जिक्र करें, क्योंकि ससुराल की लड़ाइयाँ भी ख़वातीन की वजह से होती हैं। जी, फ़राइज़ का भी हमने कल भी जिक्र किया था, मज़ीद कुछ कोशिश करेंगे, फासला रखें जनाब। आगे कह रहे हैं, शमसा कह रही हैं, मर्द की जिम्मेदारी क्या है जॉइंट फैमिली सिस्टम में, बीवी के लिए, बच्चों के लिए और बीवी के हकूक के लिए मर्द की क्या जिम्मेदारी है। और मैं अर्ज करता हूं, ये बड़ा अहम सवाल है। अच्छा, ये कर रहे हैं, फिर आगे उनका देखिए मैडम शमसा अल्हम्दुलिल्लाह मंडी बौदीन का एक नाम है, उन्होंने एक सवाल किया है। मैं ये समझता हूँ इस वक्त इस प्रोग्राम के हवाले से यह मुआशरे का सबसे अहम सवाल है। उसकी वजह यह है कि एक शादीशुदा खातून, उसके घर वालों का उसके साथ बिहेवियर क्या होना चाहिए, उसके हकूक क्या है और फ़राइज़ क्या है।
اس میں میں پورے کا پورا پروگرام کا ایک خلاصہ نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زبان مبارک کا حوالہ دیتے ہوئے کہوں گا کہ آپ نے مردوں کو مخاطب کر کے فرمایا کہ تم میں سے بہترین مرد وہ ہیں جن کا سلوک اپنی خواتین اور اپنی بیویوں کے ساتھ اچھا ہے۔ تو ناظرین آپ اندازہ کریں کتنے مقدس اور پیارے الفاظ میں پورے معاشرے کا کلچر انہوں نے کور کرنے کی کوشش کی ہے کہ وہ مرد جو عورت کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے، اب اس میں چھوٹی موٹی خامیاں ضرور ہو سکتی ہیں، ہر ایک سطح پہ ہیں۔ اگر حقوق اور فرائض کی بات کی جائے تو میرا خیال میں ازل سے لے کے یہ بات جاری بھی ہے، اب تک قائم بھی رہنی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا خلاصہ جو تھا 2-4 لفظوں میں فرما دیا کہ عورتوں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے والا اللہ کا بھی پسندیدہ ہے، اور آپ یقین کریں ہمارے معاشرے کا بھی پسندیدہ ہے۔ اب اس میں ایک دن پہلے کچھ دن یہ سوال آیا تھا کہ ہم لوگ اس کو رن مرید کہتے ہیں، نہیں، یہ بات نہیں ہے۔ رن مرید اور ہوتا ہے، اس میں کیا ہے جس کی میں خود بھی رجسٹنس کروں گا اپنے خواتین بہنوں سے معذرت کے ساتھ بھی، کہ جو لوگ خاتون خانہ کو خانہ کعبہ سمجھنا شروع کر دیتے ہیں، جو ان کی تابعداری میں انتہا کر دیتے ہیں، وہ غلط کام کرے تب بھی آمین ہے، وہ صحیح کرے تب بھی آمین ہے، ان کو ہم رن مرید کہتے ہیں۔ جو لوگ اپنے حقوق اور فرائض دونوں سے آشنا ہیں، میرے خیال میں ان کو ہم رن مرید نہیں کہہ سکتے۔ وہ بہترین شوہر ہوتے ہیں، ان کا گھر بھی، ان کی اولاد بھی، ان کی فیملی بھی معزز کہلاتی ہے، بہترین انسان کہلاتے ہیں۔ اس میں اب ہم نے تھوڑا سا یہ کرنا ہے، اپنے بہنوں کو بھی اور بھائیوں کو بھی ایک پیغام دینا ہے، محبت کا پیغام۔ وہ یہ ہے کہ اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہماری اولاد اچھے اور معزز انسان بنے، جو کہ میرے خیال میں 100% لوگوں کی خواہش ہوتی ہے، ماں کی بھی اور باپ کی بھی، تو اس کے لیے ہمیں خود جرائم چھوڑنا ہوگا۔ جرائم کیا ہیں؟ سب سے زیادہ جرم ہے میاں بیوی کا جھگڑا۔ میں اخلاقی جرائم کی بات کر رہا ہوں۔ سب سے بڑا جرم میں سمجھتا ہوں جو اولاد کی تربیت میں رکاوٹ ہے، جو اولاد کو جرائم پیشہ بناتی ہے، یا وہ منشیات فروش بنتے ہیں، چور بنتے ہیں، ڈکیت بنتے ہیں، یقین کیجیے اس میں ہمارا قصور ہوتا ہے جب میاں بیوی اپنے بچوں کے سامنے تلخ کلامی کرتے ہیں، اب ایک دوسرے کو حقوق اور فرائض کے سبق دیتے ہیں، تو وہ ریکارڈنگ ان معصوم بچوں کے ذہن میں چلی جاتی ہے، ان میں فیڈ ہو جاتی ہے ان کی CD میں۔ اب وہ کیا ہوتا ہے کہ ڈپریشن کا شکار ہو کے وہ باغی ہو جاتے ہیں۔ جب وہ بچے باغی ہوتے ہیں تو جرائم کی طرف جاتے ہیں۔ جو معاشرے میں ہمارے جرائم پیشہ لوگ ہیں وہ ان کو پیار دیتے ہیں، آپ کی طرف سے نہیں ملتا، ان کی طرف سے ملتا ہے تو وہ ان کو ہیروئن پہ لگاتے ہیں، شراب پہ لگاتے ہیں، مطلب جتنے بھی جرائم ہیں چوری پہ لگاتے ہیں۔ اب اس سے پورے کا پورا معاشرہ بگڑ جاتا ہے۔ تو میں آج 94 کے توسط سے اپنے تمام بہنوں کو، اپنے تمام بھائیوں کو یہ گزارش کروں گا کہ خدا را آج کے بعد آپ یہ تہیہ کر لیں کہ اگر میری بیوی میں کچھ چھوٹا موٹا نقص ہوا بھی تو میں علیحدگی میں اس کو سمجھا لوں گا۔ اور اپنی بہنوں سے بھی گزارش ہے کہ اگر آپ کو اپنے خامد کی کوئی بھی بات ناگوار گزرتی ہے تو اپنے گھر والوں یا بچوں کے سامنے اس کا جواب دینا کوئی ضروری نہیں، آپ علیحدگی میں ان کے ساتھ ناراضگی کا اظہار بھی کر سکتی ہیں اور ازالہ بھی کر سکتی ہیں۔ جی گوزل صاحب، ہمارے معاشرے میں جو ہے خواتین کو وہ قابل احترام ہی سمجھا جاتا ہے، ان کی عزت کی جاتی ہے، چاہے وہ کسی فیلڈ میں ہو، کسی معاشرے میں ہو، چاہے بیوی ہو، بہن ہو، بیٹی ہو، تو ہمیشہ ہی جو ہے اس کو سراہا جاتا ہے اور جو ہے وہ قابل قدر نگاہ کی طرف دیکھا جاتا ہے۔ دین نے بھی ہمارے نے بہت زیادہ جو ہے وہ خواتین کو حقوق دیے ہیں، جیسے جائیداد میں حق دیا ہے، شادی میں مرضی کرنے کا حق دیا ہے، اور طلاق اگر نہیں بنتی ہے تو طلاق کی صورت میں اس کی علیحدگی کا ایک حق دے دیا ہے وہ خواتین کو، اور بیوقی کی حالت میں دوبارہ نکاح کا، جبکہ ہندوانہ نظام میں یہ نہیں تھا۔
اور اسی طرح میں سمجھتا ہوں کہ خواتین کو جو اسلام نے جو حقوق دیے ہیں اس سے پہلے موجود نہیں تھے، اور جو پردے کا سسٹم دیا ہے، میرے خیال میں اگر خاتون کوئی بھی فیلڈ میں بھی کام کر رہی ہے خود غلط نہ ہو تو میرے خیال میں اتنا برا ہمارا معاشرہ نہیں ہے، اس کو کوئی میرے خیال میں انگلی نہیں اٹھا سکتا، کوئی کچھ مطلب ہے گڑبڑ نہیں ہو سکتی. کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ جی بالکل یہ کوئی شک نہیں. احترام دے عورت دے لحاظ نال عورت تے ماں ہے، بیٹی جے، بیوی جے، کیڑی یہ غلط چیز ہے نا، یہ تے کدی سوال ہی نہیں پیدا ہوندا. اسی اکثر این دے مقدمات ویکھنے چاہندے نے کہ فلانی جگہ تے انج ہو گیا، زیادتی ہو گئی، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا. اس طرح بالکل نہیں. اگر 1000 مقدمات ہے نا اس دے اندر صرف ایک کم سچا ہو گیا. ساڈے معاشرے دے اندر اگر اسی بازار چ گزر رہے ہیں نا، ایک عورت ہے اس دے نال 1000 اس دا بھائی کھڑے ہے. اے نہیں کہ دوجا ہے، 1000 اس دا بھائی کھڑے ہے. اپنا غلط ہے، کسی دی جرت نہیں، کسی دی بالکل جرت ہی نہیں ہے کہ اس نو نظر نال دیکھ سکے غلط نال. جتنے بھی غلطی ہوئی تھی پہلے خاتون دی غلطی جناب شامل ہوئے جی، پھر تو جناب مرد غلط ہوتا ہے، اس سے پہلے مرد دی جرت نہیں کہ غلط ہوتا نا. کدی سوال ہی نہیں پیدا ہو سکتا. تے گھر دے اندر بھی دوستانہ جہاں ماحول ہوئے، مرد کی کی ذمہ داری ہے؟ اس کا کام ہے محنت و مزدوری کرنا. عورت دے سب اس دے دران عورت دی زیادہ ذمہ داریاں نے. گھر نو چلانا، مرد نو اس دے مطابق ذہنی طور تے رکھنا، آیا بارو تے اس نو خوشی نال بولنا. اے نہیں اجے گھر وچ وڑیا نہیں تے نوک ٹوک شروع کر دے. گھر دے لحاظ نال عورت دی ذمہ داریاں زیادہ نے جڑیاں او پوریاں نہیں کر رہی آج کل. اچھا اندلیب صاحبہ، رخسانہ اندلیب صاحبہ، اگر جو شادی ہے وہ ٹائم پر کر دی جائے تو بہت زیادہ برائیاں نہیں ختم ہو جاتی ہیں ہمارے معاشرے کی؟ کیا کہتی ہیں آپ؟ بالکل ہو جاتی ہیں، بالکل ہو جاتی ہیں. جیسا کہ انہوں نے گوندل صاحب نے فرمایا ہے کہ دوستی کے ناطے سے کہ ماں باپ کو بچوں سے دوستی رکھنی چاہیے، ماں کو بیٹیوں سے ریلیشن دوستی والا رکھنا چاہیے، باپ کو بیٹوں سے. تو اگر یہ ماں باپ مل کر اپنے بچوں کو دوستوں کی طرح رکھیں گے تو نہ ہی تو بیٹی غلط ہوگی نہ ہی بیٹا غلط ہوگا، کیونکہ ان کو کمپنی اچھی ماں باپ دے رہے ہیں، ماں باپ سے مل رہی ہے، گھر سے مل رہی ہے، تو وہ باہر کبھی بھی غلط کام نہیں کریں گے. بیٹیوں کی شادی اس صورت میں وہ مائیں کر دیتی ہیں جن کے پاس ایک تو وسائل نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، وہ پڑھا نہیں سکتی، لکھا نہیں سکتی، وہ اپنی بیٹیوں کی شادی دین تو کہتا ہے کہ بیٹی اور بیٹا جوان ہو جائے جب شادی کر اسلام ہمارا جائز یہ حکم دیتا ہے، اسلام میں یہ جائز بھی ہے بہت کہ زیادہ بیٹی معاشرے جب میں جوان ہو وہ جرائم جو ہے وہ جی، ختم نہ ہو جائے ہو شادی جائے. جلدی ہو جائے. کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ سر میں اس واسطے نا یہ اونا بنیا کہ ایک بڑی جی منت جینی ریکویسٹ کرنا چاہنا جڑے اس نظام قانون نو پاس کرنے والے ادارے نے، ساڈے حکمران نے، جنہاں دی گل منی جا رہی ہے، کس حالت بھی ویکھو نا گورنمنٹ دا دل آئی انہیں پابندی لا دیتی ہے ایک شادی بند کر دو، ویکھو بند ہو گئی ہے. اللہ دے نام تے اگر ایک چیز ایک قانون پاس ہو جائے نا کہ جہیز نہیں دینا، سب تو نہ شادی ٹائم تے کرنے دی سب تو مین وجہ ہے کہ بندیاں دی سوچ ہی اوتھے تک نہیں پہنچتی، انہاں کولوں شادی کرن نہیں ہوندی، جس دی وجہ سب تو زیادہ جرائم بڑھتے جا رہے ہیں. غربت ہوندی ہے، پھر کپڑے سفید پائے ہوندے نے، بندے دا دل ہوندا ہے کہ میں اس دے اینیاں بندے دی یار دعوت نہ کراں دا تے کی ہوے گا. روٹی پکان تک نہیں، ایک صرف پابندی لگ جائے نا جہیز اتے اور شادی دے برات دے کھانے اتے. جے ایک دفعہ نواز شریف دور چ لگی سی کہ ایک ون ڈش، اس ٹائم کتنی بہتری آئی ہے، لیکن وہ کو قانون نو چلایا نہیں اچھا گیا. نہیں، اس کے ساتھ ہی جو ہے جہیز کا بڑا بڑا ایشو نہیں ہوتا کہ باپ کو ساری زندگی وہ اپنا مزدوری کر کے اپنا گھر چلاتا ہے، ساری رسم رواج یہ اس بچی دی شادی نہیں ہوتی جنہاں دے پیو دا مکان چنگا نہ ہوئے، گڈی چنگی نہ ہوئے، جہیز مال نہ دے ہون، کڑی نو نہیں ویکھیا جاتا، برابر نہیں ویکھیا جاتا، جوڑ نہیں ویکھیا جاتا، جہیز نو اہمیت دیتی جاتی ہے. ایسی لعنت ہے ساڈے معاشرے دے اندر. اسی مسلمان ہو کے بھی مطلب نماز پڑھ کے بھی داڑیاں رکھ کے بھی جہیز تو جڑا وے او پیچھے نہیں ہٹدے. ویکھو اسی تے پھر تھوڑے بہتر ہاں. بنگلہ دیش ہے نا، وہ بیچارہ جس ٹائم او دے گھر بیٹی پیدا ہوندی ہے وہ جیوندا سمجھو ختم ہو جاندا ہے. کیوں؟ جس ٹائم بیٹی تعلیم دے گا جوان ہوے دی
ਉਹ ਲੜਕਾ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਉਹ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰੇਗਾ ਮੈਨੂੰ ਗੱਡੀ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਵੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। पाकिस्तान भी तो यही है ना जी, पाकिस्तान भी डिमांड की ਜਾਂਦੀ ਲਿਸਟਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ, ਉਹ ਬੱਚੀਆਂ ਵਿਚਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗਰੀਬ ਘਰਾਂ ਦੀਆਂ ਉਹ ਬੈਠੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਚਾਂਦੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਚੰਗਾ ਜਨਾਬ ਦੀਨ ਲੈ ਕੇ ਸਲਾਮ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਜਨਾਬ ਅਸੀਂ ਬਸ ਇਨਸਾਨੀਅਤ ਦੀ ਉਸ ਤੋਂ ਇਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਹੈ, ਇਹ ਅਰਜ਼ ਹੈ, ਅਗਰ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਪਾਬੰਦੀ ਲੱਗ ਜਾਏ, ਜਰਾਇਮ ਹੋ ਜਾਣ, ਮੈਂ ਨਾ ਕਿਉਂ ਕੋਈ ਬੁਰਾਈ ਹੋਵੇ, ਟਾਈਮ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣੀ, ਟਾਈਮ ਤੇ ਸ਼ਾਦੀ ਹੋਵੇ, ਹੋਵੇ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੋ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨਾ ਹੋਣ, ਜਹੇਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਦੇਵੇ ਉਹਨੂੰ ਸਜ਼ਾ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਖਾਣਾ ਦੇਵੇ ਲੜਕੀ ਯਾਰਾ ਉਸ ਨੂੰ ਸਜ਼ਾ। ਚੋਰੀ ਛੁਪੇ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਜਨਾਬ ਜੇਲ੍ਹ ਜਨਾਬ, ਉਹ ਆਖਦੇ ਚੈੱਕ ਦੇ ਚਲੋ, ਮੈਂ ਬੜੇ ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਸੁਣਿਆ ਵੇ ਕਿ ਉਹ ਆਖਦੇ ਚੈੱਕ ਦੇ ਚਲੋ, ਚੈੱਕ ਦੇ ਦੋ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਪਤਾ ਕਿ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਪਾਬੰਦੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਹਿਬ ਹਸੀਅਤ ਨੇ ਉਹ ਚੈੱਕ ਛੱਡ ਕੇ ਜੋ ਦਿਲ ਦੇਣ ਦੇ, ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਹਮਾਰੇ ਦਰਮਿਆਨੇ ਤਬਕੇ ਦੇ ਬੰਦੇ ਆ ਨਾ, ਇਹ ਕਾਰਡ ਲੈ ਲਵਾਂਦੇ ਜਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਸਖਤੀ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਹੁਣ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਾਕਡਾਊਨ ਸੀ, ਜਿਹੜੇ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥੀ ਬੰਦੇ ਹਨ ਨਾ, ਉਹਨਾਂ ਇਹ ਕੀਤਾ ਆਖੇ ਜੀ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਪਾਬੰਦੀ ਹੈ, 10 ਬੰਦੇ ਬੁਲਾ ਕੇ ਨਿਕਾਹ ਕਰਕੇ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰ ਲਈ। ਜਿਹੜੇ ਅੱਛੇ ਖਾਸੇ ਬੰਦੇ ਸਨ ਉਹਨਾਂ ਪਤਾ ਕੀ ਕੀਤਾ, ਪਿੰਡ ਚੋਂ 10 ਬੈਠਕਾਂ ਮਾਰ ਲਈਆਂ ਨੇ, ਯਾਰ ਇੱਕ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਵੇ ਖਾਂਦਾ ਜਾਵੇ, 10 ਬੰਦੇ ਬਹਿਣ ਖਾਂਦੇ ਜਾਣ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਿਆ। ਮਤਲਬ ਅਸੀਂ ਉਹਦੇ ਨਹੀਂ ਰਸਮ ਰਵਾਜਾਂ ਛੱਡਦੇ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਸੂਰਤ ਨਹੀਂ ਛੱਡਦੇ, ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ ਜੀ। ਬਸ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਬਸ ਪਾਬੰਦੀ ਲਾ ਦੇਵੇ, ਜੇਜ਼ और खाने पे, देखना सारा मसले का हल निकल जाएगा इंशाअल्लाह। बेहतरी क्या कहते हैं इस बारे में कि जहेज पर पाबंदी लगनी चाहिए, ये बड़े बड़े खाने पर पाबंदी लगनी चाहिए, सिर्फ 10-15 बंदे आए और सिंपल निकाह होना चाहिए। और साथ ये भी मैं एक चीज ऐड करूं कि जब जवान हो जाए एक लिमिट रख लें, 18 साल 19 साल या 20 साल लड़के और लड़की की बराबर का देखकर शादी होनी चाहिए। क्या कहते हैं इस बारे में? इससे ऊपर जो है वो सजा रखे कि शादी नहीं हो रही है तो नहीं आज 25 साल रखते हैं। अरे ये है कि मैं समझता हूँ कि ऐसा से कम तरीके लफ्ज इस्तेमाल करूंगा कि हम हर चीज के लिए हुकूमत की तरफ ही देखते हैं। देखिए हम 50 करोड़ रुपया लगा के ना एक कोठी पर, उसके बाद जो गली होती है ना, उसके लिए जो मेरा 50,000 की बनती है, 3 साल हम टीएमए वालों का या एमपीओ का या एमएनए का इंतजार करते हैं कि वो आके हमारे दरवाजे के सामने टफ टाई लगा दे या नाली बना दे। अब इसमें क्या होता है कि ये निजाम गड़बड़ हो चुका है कि ये गिलास जो है ये उल्टा पड़ा है, ये शीशी यहाँ पे नहीं होनी चाहिए, यहाँ पे होनी चाहिए, ये कुर्सी बजाय पीछे के आगे पड़ी है। इस वक्त ये हमारा निजाम बेतरतीब हुआ है। असल में तमाम की तमाम चीजें अगर परफेक्ट जगह पे रख दी जाएं, कुर्सी की जगह पे कुर्सी हो, मेज की जगह पे मेज हो, तो मैं समझता हूं कि काफी सारी बुराइयां खत्म हो सकती हैं। अब यह है कि वो करना किसने है। देखिए दीन इस्लाम ने, मेरे जाती नजरिए के मुताबिक उलमा नाराज ना हो तो उन्होंने कोई पाबंदी नहीं लगाई जहेज पर कि अगर आप साहिब इस्तिताअत हैं तो आप कुछ दे लें, अगर नहीं है तो आप कुछ ना दें। अब इसमें मिसाल सिंपल सी दूंगा कि नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बड़ी शख्सियत तो दुनिया में कोई नहीं थी। आपने जहेज ना देकर कौम को ये मैसेज दिया कि मेरी सुन्नत के मुताबिक अगर करोगे तो तुम्हें हर तरफ से सहूलत मिलेगी। हाँ, अगर तुम कर लोगे तो शायद गुनाह ना हो, क्योंकि उन्हें पता था कि इस मुआशरे में अमीर भी होंगे, उन्हें यह भी पता था कि बच्चियों को जहेज की जरूरत भी होगी, लेकिन अपने इस्तिताअत के मुताबिक। अब असल में उन्होंने जो हुकूक का तयन किया है ना, उस पे तो हम जाते नहीं। जो बेटी है उसको आधा हिस्सा जायदाद में क्यों दिया गया? सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि आपने उसको जहेज भी देना है, उसकी शादी भी करनी है। चले आप बेशक ना दें, अख्तियार कुछ आपको दे दिया कि आप उसको जहेज ना दें, बच्ची मुतालबा ना करे, आप सिंपली तौर पे निकाह करें और उसका हक महर दिला के उसको ससुराल भेज दें, खामन के साथ भेज दें। इस्लामी रवायात बिल्कुल सादा हैं, काबिल अमल हैं। हमने जानबूझ के उनको पेचीदा बनाया है। आपने मलिक साहब बात की ना 18 साल की उम्र की या शादी की उम्र का तयन करना, यकीन करें कि जो बात नबी अकरम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कही है, पूरी दुनिया उनको तस्लीम भी करती है कि वो एग्जैक्ट हैं।
आपने शादी की उम्र लड़की की 12 साल उम्र का तयन किया है। अब क्या हुआ कि हमारा मुआशरा बालिग होने पर कहा है ना, 12 साल नहीं, बालिग होने पर कहा है कि बालिग हो जाए, जब बच्ची हो आप बच्चा। चलें, अगर उसमें आप इसको कोट कर लेंगे 9-10 साल भी मेरी माएँ बहनें हैं, मैं वो बात नहीं करना चाहता। बालग आजकल 10 साल की बच्ची बालग हो रही है, 11-12 साल के काउंट कर लें, 13 साल 14 साल भी कर लें। ये इख्तियार किसको दिया? वालिदैन को, कि उसकी शादी की फिक्र शुरू कर दें। आप ये नहीं कहा कि उसी दिन उसकी शादी करते हैं, अगर आप कर भी देते हैं तो हरज नहीं है, जुर्म कोई नहीं। लेकिन सबसे ज्यादा इस चीज पर जोर दिया गया कि जब आपकी बेटी या बेटा जवान होते जाएं फौरन उनकी शादी कर दें। उसकी वजह क्या है कि जब बच्चा बालग होते हैं तो सबसे पहला हमला शैतान उन पे बेरा रबी का करता है, जिस वजह से एक नहीं कम अज कम 101 जराइम शुरू हो जाते हैं। उसमें सबसे पहले जुर्म क्या होता है, अब मैं अपने बच्चों को भी मुखातब कर रहा हूँ, अपनी बच्चियों को भी कर रहा हूँ, उसमें सबसे ज्यादा जो आपको तकलीफ दे बात है ना कि एक खौफ का अजाब आपके दिमाग में आ जाता है कि मैं ये हरकत तो कर रहा हूँ, मेरे भाई को, मेरी माँ को या मेरे वालिद को या रिश्तेदार को पता ना चल सके। वो जो असाबी कमजोरी का आप शिकार हो जाते हैं वहां पे कि मैं एक ऐसा काम कर रहा हूँ जिसके बारे में किसी को इल्म ना हो। सेम यही पोजीशन लड़के की होती है। जब उनका वो माइंड सेट कमजोरी की तरफ जाता है तो उनकी सलाहियतें दबना शुरू हो जाती हैं। इससे आगे फिर मुख्तलिफ जराइम, मसलन उसको जब बेसुकूनी होती है वो नशावर चीज का इस्तेमाल करना शुरू कर देता है। जब उसको नशावर चीज के लिए पैसा नहीं मिलता फिर वो चोरी काम शुरू कर देता है। इस तरह आहिस्ता आहिस्ता वो जराइम के दलदल में धंसता चला जाता है। यहाँ पर मैं कमेंट्स थोड़े शामिल करूंगा। आप शाकिर साहब वो कह रही हैं कि असल हक़ाइक़ सामने लाएं। जुजुआ साहब मर्द मजलूम है मेरी नज़र में, आप तो वकालत कर रहे हैं औरतों की। औरत घर तबाह करने और मियाँ बीवी का तलक खराब करने में औरत का आला किरदार है। अच्छा, आगे जो है वो काफ़ी दोस्त हैं, उनके रांझा साहब कह रहे हैं कि प्रोग्राम में मेरा नाम लो। अब्दुल्ला खान साहब कह रहे हैं जी अस्सलाम वालेकुम सबको। और मोहम्मद शफकत रफीक साहब हैं, सारे अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है, ठीक है। कल भी आपने कमेंट्स लेट किए थे, इस वजह से शामिल नहीं हो सके थे। आज कोशिश करता हूँ, आप अच्छे मशवरे देते हैं, अच्छी राय देते हैं। शमसा चौधरी कह रही है कि मेरे ख्याल में मर्द भी औरत के बगैर कुछ नहीं है। क्या कहते हैं इस कामयाब मर्द के पीछे एक औरत का हाथ होता है, आप मानते हैं? नहीं, बिल्कुल ये कोई शक नहीं, कामयाब मर्द के पीछे हमेशा औरत हाथ होता है, ये कोई शक नहीं। क्योंकि घर जिहड़ा है ना वो असल है औरत दा, मर्द दा घर नाल कोई नहीं तल्लक एदा, वो बस वो ते हुक्मरान है। घर का औरत दा नस्ल को अकेला मर्द नहीं बढ़ा सकता, ये आला मिसाल है। आगे जो है एडवोकेट साहब कह रहे हैं अगर माँ बाप दोस्तों की तरह रहेंगे तो क्या उनका रोब और डर खत्म नहीं हो जाता औलाद पर से? ये बताएं जी इस क्वेश्चन जी। मैं अर्ज करता हूँ, यकीन कीजिए जो बच्चा, आप देख रहे हैं मिसाल के तौर पे, जो बच्चा पढ़ता है उसके नंबर अच्छे आते हैं, उसको हम कहते हैं कि वो पास हो गया है। अब उसमें सारे 1000, 2000, 4000 बच्चे तो होते हैं, वो सारे खुद ये समझते हैं कि हमने टॉप पे जाना है। लेकिन कुछ बच्चे टॉप पे आते हैं, फिर ऐसे कुछ पास होते हैं, उसमें कुछ फेल भी होते हैं। नजरिया साहब का ये ठीक होता है। गुजारिश ये है कि जो ख्वातीन और मर्द अच्छे अंदाज में एक दूसरे के साथ अदब एहतराम से, प्यार मोहब्बत से बोलते हैं, उस घराने का आप रिजल्ट ले लें। और जिस घर में खातून खाना ऊंची आवाज में बोलती है या उसका खामद ऊंची आवाज में बात करता है या झिड़कियां देता है, उनके बच्चों का आप रिजल्ट देख लें। तो यकीन करें कि अगर आप इस माशरे को काउंट करेंगी तो मेरे ख्याल के मुताबिक, मैं नहीं, मेरा नजरिया नहीं है, ये इस्लाम का नजरिया है, आप 80% मेरे इस बात से मुतफिक होंगी कि जिनके वालिदैन का आपस में प्यार मोहब्बत का रिश्ता है, उनकी औलाद पढ़ी लिखी भी है, मुहज़्ज़ब भी है और मुआशरे में आला मुकाम भी हासिल करती है। ये आपके एडवोकेट साहब का क्वेश्चन था, आपके दोस्त। थैंक यू सर, मेरे भाई हैं जी। ये अल्लाह ताला खुश रखे सर, बड़ी रहनुमाई का बहुत शुक्रिया भाई। मोहम्मद शफकत रफीक साहब फरमा रहे हैं यारी यारी कहंदे ने, यारी यारी कहंदे ने, यारी एक तन दे कच्ची, यारी यारी कहंदे ने, यारी एक तन दे कच्ची, एक छड्डे एक खिच्चे एक छड्डी जावे, एक खिच्चे एक छड्डी जावे ता रहंदी है पक्की।
घर में सुकून रखने का एक ही पॉइंट असूल है सिर्फ, और वो है बर्दाश्त। सारे अपने अपने हिस्से की बर्दाश्त दिखाते रहे तो घर जन्नत बन जाता है। बड़ी कमाल की बात की आपने। एक मिनट सर, एक मेरी बहन ने पहले एक सवाल किया था। मैं आज बरमला ये ऐलान करता हूँ कि कुरान पाक के इरशाद के मुताबिक औरत को दुनिया में सबसे मुकद्दस मकाम दिया गया है। इसको जन्नत का फूल कहा गया है, इसके मुआशरे की बुनियाद कहा गया है। इसने ही मर्द को जन्म देना है। जो ये मर्द जन्म देगी उसने इस मुआशरे की तश्कील करनी है। अब आप देखें ना, आप माली हैं, खातून इस बाग की, इस चमन की माली है। अब वो कैसे पौधे लगाती है? तो मेरे ख्याल में यहाँ पे अगर 10% भी खातून खाना सोच लेगी तो मैं ये समझता हूँ कि ये चमन महक जाएगा। लेकिन आज का मौजू हमारा था ख़वातीन के हकूक, और मैं तो बस क्या कहूँ, मलिक साहब इस प्रोग्राम को किस तरफ ले गए। मैं ये चाह रहा था कि जो हमारे मुआशरे में चौधरीज़म के नाम पे, वडेराना निज़ाम पे, जागीरदाराना निज़ाम पे जो औरतों के हकूक सलब हैं उन पे बात की जाती। नहीं, ये आप बात ना करें, ये आप बात ना करें। कोई वडेराइज़म, कोई चौधरीज़म नहीं, सारे ही मर्द, ये मर्दों का माशरा है। ये मेरे ख्याल में इस चीज से बाहर निकल के हमको सोचना होगा, देखना होगा। जितनी भी फैमिली है सारे जो है वो ख़वातीन के हकूक को मार करते हैं। नहीं सर, नहीं, यकीन करें, आप एनालिसिस कर लें। मंडी बौदीन का हम इधर बैठे हैं, आप सर्वे करा लें, 90% शहरी इलाकों में ख़वातीन को हकूक से ज्यादा हकूक मिल रहे हैं। जो देहाती इलाके हैं, जो मैं वो कहता हूँ कम तालीम याफ्ता इलाके हैं, बैकवर्ड इलाके हैं, जहाँ पे भी ये निज़ाम अभी राइज है। हजूर वाला आप यहाँ पर बैठे हैं सर, नाज़िम साहब देखें, आपने शहरों में इतने वो जो है वो क्या कहूँगा डरबे बना रखे हैं, उनमें ख़वातीन को बंद कर रखा है। ख़वातीन जो है वो देहात में खुला फिरती हैं, वहाँ पर दूध की सहूलत है, खुली फजा है, उनकी खुराक अच्छी है, उनको एहतराम दिया जाता है, इज्जत दी जाती है। ऐसी बातें आप मेरे ख्याल में ना करें। आगे कमेंट शामिल करूंगा। आप शाह अकरम साहब हैं, मर्द भाई है, बेटा है, बाप है, शोहर है, मामू है, चाचा है, और भी जिम्मेदारियां हैं। देखिए अब शाह अकरम साहब मर्दों के हुकूक पे भी एक प्रोग्राम कर लेंगे। ये तो हमने मर्द होकर आपके हकूक की बात कर रहे हैं, आपके हकूक की जांच कर रहे हैं। 94 की तरफ से मर्दों के हकूक के लिए बात करने के लिए मोहतरमा को दावत दूंगा कि आप जिस दिन मर्दों के हकूक की बात होगी हम आपको दावत देंगे, काइंडली आप हमारे हकूक का तहफ़्फ़ुज़ कीजिए। मुझे तो देख लीजिए यार, ये सारा तरफ से क्या कर रहे हैं। ताहिर साहब हैं हमारे प्रोग्राम में, वो कह रहे हैं कि माँ बाप का डर हो तो बच्चे छुप कर जो है वो गलत कार्यों में लग जाते हैं। आगे जो है वो अफशा अकरम फिर कह रही हैं कि बात नस्ल की नहीं हो रही, शब्दा क्यों औरत को मजलूम शो किया है, क्या मर्द मजलूम नहीं हो सकता? जिंदाबाद। अफशा जो है वो हमारी बात कोई नहीं बोलना। अफशा ने जवाब दे लिया है ना, ये जवाब अगर असी देंदे ना ते सवेरे इन्हां 1000 स्टैंड तक के साडे घर चढ़ना है। देखिए बराबर का जोड़ है ना। मियां अरशद साहब हैं, मियां साहब अस्सलाम वालेकुम सर, क्या हाल है? ठीक है जनाब, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम देखने का, साथ रहने का। एडवोकेट साहब कह रहे हैं, एडवोकेट अहमद राजा साहब, बेटी को जदाद में हिस्सा नहीं दिया जाता तो क्या जहेज भी एक बेटी का हक है? ये जो है मैं बात करना चाह रहा था। गुजारिश ये है कि बेटी को जहेज देना आपकी अपनी मर्जी है, जबकि उसको विरासत में हिस्सा देना मेरे अल्लाह की मालिक कायनात की मर्जी है। अब उसमें मैं अपने भाइयों या मर्दों के लिए एक सजेशन दूंगा। ये अल्लाह ताला ने उस औरत को जो हिस्सेदार बनाया है ना, उसमें कुछ वो क्या कहते हैं हिकमतें भी हैं। अब आधी जायदाद तो दी ना बालक से, उसके बाद 8वां हिस्सा अपने खामद से भी उसको दिया है। वो मतलब 3/4 हिस्से की मालिक बनती है ना जी। लेकिन उसमें क्या है, एक अजमत को बरकरार रखने के लिए, क्योंकि जब बेटी है हमने किसी को देनी है तो जायदाद उधर जानी है। अब हमारी एक बहू आनी है तो उसने भी साथ जायदाद लानी है। एक तो उसमें ये था कि हमारे अंदर ये लालच का जज्बा खत्म हो जाए कि चलो मेरी बेटी को 2 मरले जा रहे हैं, उधर से भी 2 आएंगे। एक तो लेवल बरकरार रखने के लिए ये एक बेहतरीन फार्मूला था।
کہ میں اپنی بیٹی کو 2 مرلے حصے میں دے رہا ہوں, اب مجھے بھی تو اس بندے نے رشتہ دینا ہے جس کے پاس 4 مرلے ہوں گے, جس وہ اپنی بیٹی کو 2 مرلے دے گا. تو یہ توازن برقرار رکھنے کے لیے, معاشرے کو سیٹ کرنے کے لیے ایک زبردست فارمولہ تھا. اس کے علاوہ ایک منٹ, اب غریب کی بیٹی اگر وہ چاہے کہ ایک امیر کو دی جائے, یہ تو آپ نہ کریں. اچھا یہ دیکھیں اسلام نے لیول پر زور دیا ہے اپنے, ہاں اس میں پرائرٹی ہماری یہ جائیداد نہیں اسلام کی, اس میں تقوی اور پرہیزگاری یا اخلاق ہے. ہاں یہ ایک چلیں معاشرے میں ایک طریقہ یا ایک شک ضرور ہو سکتی تھی. اب کیا اس میں جائیداد کی وراثت اس طرف جانی ہے ادھر سے بھی آنی ہے, اس میں اب کیا حکمت ہے کہ اگر بھائی اپنی بہن کو ریکویسٹ کرتے ہیں, اس کی محنت کرتے ہیں کہ آپ ہماری بہن ہو, ہم پہ احسان کرو, آپ اپنا حصہ ہمیں دے دو. ایک تو اس عورت کو پرائرٹی دے دی اسلام نے کہ بھئی آپ کو اختیار ہے, آپ ان بھائیوں کو دے دیں, معاف کر دیں یا لے لیں. یہ جو کانسیپٹ شو کیا جاتا ہے نا کہ ضرور لینی ہے یا دینی ہے, یہ انتہا پسندی ہے. اس بات پہ کوئی نہیں اسلام کی بنیاد. یہ محبت کے لیے سلسلہ کیا گیا تھا, ایک تو رشتوں کے توازن کے لیے, دوسرے نمبر پہ بہنوں کے ساتھ زیادتی نہ ہو. اگر بھائی 2-4 مرلے یا جائیداد کا جو حصہ لینا چاہتے ہیں تو وہ انتہا تک اس عورت کے قدموں میں جائیں, اپنی بہن کو اپنے سر پہ بٹھائیں, اس کی منت کر کے اس سے حصہ لے لیں, وہ دے دے. یہی اپلائی اس کی بہو پہ بھی کرے گا نا. وہ دونوں طرف پہ یہ قانون جب اپلائی کرے گا تو ہم بہترین معاشرے کو تشکیل دے سکیں. اچھا جی, محمد شفقت رفیق صاحب ہیں, وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ آج کل لاک ڈاؤن میں بہت اچھا ایک چانس ہے کہ جو جن بیٹیوں اور بیٹوں کی شادی ہونے والی ہے وہ تھوڑے سے مہمان بلا کر اس فرض سے جو ہے وہ اچھا موقع ہے. زبردست ہے. اور دوسرا وہ یہی محمد شفقت رفیق صاحب بات کر رہے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں بگاڑ کی سب سے بڑی وجہ وقت پہ شادی نہ کرنا ہے. حالات سیٹ ہونے, مکان نوکری کے پیچھے لگے ہوئے ہیں. یہ کوئی نہیں سوچتا کہ نبی علیہ السلام نے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نکاح کرو تمہارے رزق میں اضافہ کر دیا جائے گا. اور ہمارے ساتھ تصدق حسین بہدر صاحب ہیں, اور کافی دوست ہیں, صداقت رسول بدر صاحب ہیں. السلام علیکم صداقت بھائی, آپ کا کوئی کویسچن نہیں آتا, آپ پروگرام میں یہاں تشریف لایا کریں, آپ کو ان سیٹوں پر ہونا چاہیے جتنے دن پاکستان میں. لاک ڈاؤن میں انہوں نے نا خود کو بہت زیادہ آئسولیٹ کر لیا ہے. اور حامد ممتاز صاحب, ارن صاحب, آپ کو پروگرام میں آنا چاہیے. جتنے بھی جو ہمارے دیکھنے والے ہیں, منی بودی کے لیڈران ہیں, یا کوئی بھی ہمارے پروگرام میں آنا چاہیے. چاہے تو ہمارا پروگرام جو ہے اس کے دروازے کھلے ہیں, اوپن ہے, کوئی بھی شامل. میں یہ سمجھتا ہوں یہ آپ کا پروگرام ہے, ہم آپ کی خدمت کے لیے بیٹھے ہیں. آپ تشریف لائیں, اپنے خیالات سے عوام کو آگاہ کریں, کیونکہ ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ بھی معاشرے کی اصلاح میں ہمارے ساتھ حصے دار بنیں. ہمارا مقصد عوامی فلاح و بہبود ہے, ان مسائل کا حل ہے جو ہم پیار محبت سے حل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جی, صداقت رسول صاحب کا جو ہے وہ بات آ گئی کہ شادی لڑکے کی 25 اور لڑکی کی 20 سال کی عمر میں ہونی چاہیے. کم عمر کی وجہ سے بہت مسائل آتے ہیں, تو سارے بڑی زیادہ عمر ہونے کی وجہ سے بھی تو مسائل آتے ہیں نا. یہ کنسپٹ ہے ان کا, اس میں ہونی چاہیے. عمران لطیف صاحب کہہ رہے ہیں کہ بچہ بالغ ہونے پر اس کی شادی جائز ہے. ملک محمد اشرف صاحب ہیں, صحافی ہیں, جرنلسٹ ہیں. السلام علیکم, کیا حال ہے, ٹھیک ہے. عمران لطیف کٹانہ صاحب ہیں, گلریز علی صاحب ہیں, السلام علیکم, کیا حال ہے, آپ کی صحت ٹھیک ہے. بہت شکریہ رحم بھائی, آپ اتنی محبت دکھاتے ہیں تو ڈھیروں خون بڑھ جاتا ہے. آپ کا پروگرام ہے, آپ پروگرام میں تشریف لایا کیجیے, آپ بہت اچھی باتیں کرتے ہیں. محمد شفقت رفیق صاحب آپ کو کہہ رہا ہوں. اور اسلام کی روح سے بالغ ہونے پہ جائز ہے, لیکن ہمارے قانون کے حساب سے 18 سال عمر ہے نکاح کی. آفتاب حسین صاحب ہیں, کہہ رہے ہیں زبردست ہے. گلریز صاحب ہیں کیا, اور آگے ہے صداقت صاحب, بالکل بھی نہیں, یہ خلاف شریعت ہے. خوب شاباش, صحیح ہے, ٹھیک ہے سر. اور سارے ایک یہ گل کر رہے ہیں نا کہ عمر نہ چھڈو. سب تو بہترین جیڑی ریکویسٹ کیتی ہے, اے تسی پاویں ایدو کن پھڑ کے بڑا کے کما کے گل کرو یا ایدو کر لو. میں دعویٰ کرنا اگر اج پابندی لگ جائے عورتاں دے جڑے جائیداد ہے وہ 100 چوں 50 بندیاں دی صرف جائیداد ہے, ایک پنڈ دے اندر تھوڑی جائیداد ہے, او دے وچوں کی لینا دینا ہے. اس تو سب تو بڑھیاں یا لڑکے بڈھے ہو گئے نے, وہ اس وجہ تو ہو گئے کہ نک دی وجہ تو
جڑی کوئی پابندی نہیں بنتی اس کو مانتے ہاں ہیں جی، یہ معاشرے کی دیش کی وجہ سے۔ پرابلم جو آپ نے عرض کی تھی ہاں، میں اپنے والدین کو اپنے بھائیوں کو جن کی بیٹیاں جوان ہیں ان کے لیے بھی یہ پیغام دیتا ہوں کہ یار ہم لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پڑھتے ہیں، جن کا ہم کلمہ پڑھتے ہیں انہوں نے اپنی بیٹی کو کیا دیا، کیا ہم ان سے بڑے ہیں؟ ایک چھوٹا سا واقعہ آپ میں سے چیک کر لیں تو ایک دن نا نبی اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں جوتی کو گانٹ رہے تھے، جوتی کی سلائی کر رہے تھے، تو صحابہ کرام ساتھ تھے تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ ہمیں دیں، ہم سلائی کر دیتے ہیں، آپ کیوں یہ گندا کام کر رہے ہیں؟ تو آپ نے فرمایا کہ آپ کو نہیں پتا میں جوتی کو سلائی نہیں کر رہا، میں تکبر کے بتوں کو فاش فاش کر رہا ہوں، میں تکبر کے بتوں کو گرا رہا ہوں کہ کل کو میری امت کسی اس پیشے سے نفرت نہ کرے کہ ان لوگوں کو دوسروں سے کمتر نہ سمجھا جائے۔ یہ تکبر ہے دوسروں کو کمتر سمجھنا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی منافقت ہے کہ میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں ادھار اٹھا کے اپنے نسلوں کو گروی رکھ کے اپنے بیٹی کی شادی کے لیے جہیز اکٹھا کروں۔ خدا را اپنے بچوں کو اپنی بچیوں کو اس راستے پہ لائیں کہ آپ کچھ بھی نہ دیں، جیسے میں نے پہلے وہ جائیداد کے حوالے سے مثال دی، آپ کہیں کہ ہم اپنی بیٹی کو کچھ نہیں دیں گے اور اپنے بیٹے کی یا جب اس کی شادی کریں گے ہم بہو والوں سے کچھ نہیں لیں گے، تو میرے خیال میں ہم اچھا معاشرہ تشکیل دے جی سکتے ہیں۔ کافی وقت ہو گیا ہے پروگرام کا، تو دو تین چیزیں شامل کرتا چلوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے 1 گھنٹہ پہلے منشی محلہ میں ابو بکر نامی نوجوان کی ڈیتھ ہو گئی ہے، وہ گلی میں گرا ہے، پولیس وہاں پر پہنچ چکی تھی، ریسکیو والوں نے وہ آ کر اس کی ڈیتھ کو کنفرم کر دیا ہے۔ اور مدنی محلہ جو ہے شوگر مل روڈ پر مدرسہ سے پیچھے جو ہے ان لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ احساس پروگرام جو ہے وہ غریبوں کے لیے ہے، لیکن ہماری پوری بستی غریبوں کی ہے۔ یہاں پر ہم نے میسج بھی کیے، درخواستیں بھی جمع کروائی، لیکن کسی کو بھی احساس پروگرام کی طرف سے نہ کوئی میسج آیا ہے، نہ ہی کوئی فنڈ، نہ ہی کوئی مخیر حضرات کی طرف سے مدد پہنچی ہے۔ اور ایک شہری ہیں انہوں نے یہ شامل کیا ہے کہ دکانیں جو ہیں صدر بازار میں اور مختلف جو ہمارا مڑی مدین کا بازار ہے اس میں کھلی ہیں، اور دکاندار جو ہیں وہ دکانوں کے آگے بیٹھے ہیں، گاہک آتا ہے شٹر کھولتا ہے اور اس کو سامان جو ہے وہ سیل کیا جا رہا ہے۔ تو حکومت کو انہوں نے کہا ہے کہ انتظامیہ جو ہے ان کے خلاف کارروائی کرے، کیونکہ یہ کرونا میں لاک ڈاؤن ہمارے بہتری کے لیے ہے، اس وجہ سے جو ہے وہ کرونا پھیلنے کا خدشہ ہے، مہربانی فرمائی جائے۔ اور کافی میرے خیال میں جو ہے وہ پروگرام میں ڈسکس ہوگی۔ ہم نے کوشش کی ہے کہ خواتین کے حقوق پر بات کرنے کی، اور جتنا کر سکتے تھے ہم نے ڈیبیٹ کی ہے۔ پلیز کوشش کیا کریں کہ اچھے اچھے اپنے جو میسج ہیں مہذب شہری ہونے کے ناطے وہ پروگرام میں اپنی طرف سے شامل کیا کریں، ہم انشاءاللہ ان کو پروگرام کا حصہ بنائیں گے۔ اسی کے ساتھ ملک رؤوف زبیر کو 94 اسٹوڈیو سے اجازت، احمد جنجوعہ صاحب کو، دلیپ رخسانہ صاحبہ کو اور مظہر اقبال گول صاحب کو اجازت دیجیے۔ اللہ نے کے